बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह पाक ने कुरान शरीफ के आखिरी पारा की सूरह बरूज में एक नहायत अहम और इबरतनाक वाक़या बयान किया है, जिसकी तफसील हमें सही मुस्लिम जिल्द सोम हदीस नंबर 3010 पर मिलती है। इसके अलावा ये वाक़या हदीस और तफसीरों की तमाम किताबों में सही असनाद के साथ दर्ज है। हजरत सुहेब बिन सनान रूमी रजी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुमसे पहले एक बादशाह था जिसके पास एक इंतहाई आला दर्जे का जादूगर था। वह जादूगर बादशाह का खास मुशीर था। बादशाह हर फैसले में अपने उस जादूगर को शामिल जरूर करता। यह बादशाह लोगों को अपनी इबादत पर मजबूर करता था, जो ये ना मानता उसे मार दिया जाता। उस जमाने में चूंकि मजहब ईसा अलैहिस्सलाम ही दीन हक था, इसीलिए ईसाइयों ने यमन का इलाका छोड़ना शुरू कर दिया। मुर्रखीन ने उस यमन के बादशाह का नाम जू नवास लिखा है। खैर, हदीस में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब बादशाह जू नवास का ये खास जादूगर बूढ़ा हो गया तो उसने बादशाह से कहा, अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ और बीमार रहता हूँ, रोजाना दरबार में हाजिर नहीं हो सकता। आप मेरे घर पर किसी लड़के को भेज दें कि जिसको मैं अपना जादू सिखा दूं, ताकि आपके दरबार के लिए वो लड़का एक बड़ा जादूगर बनकर आपके काम आ सके। बादशाह ने एक काबिल और पढ़े लिखे लड़के को चुना और जादूगर के पास भेज दिया। अब वो लड़का, जिसका नाम अब्दुल्ला बिन तामर था, वो रोजाना कुछ सफर करके जादूगर के घर जाता और सारा दिन जादू सीखने के बाद शाम को अपने घर वापस आ जाता। इस लड़के अब्दुल्ला और जादूगर के रास्ते में एक राहब की इबादत गाह भी थी। एक दिन लड़का जब शाम को घर जाने लगा तो वो लड़का ईसाई राहब के पास रुक गया और उसकी बातें सुनने लगा। लड़के को उस राहब की बातें बहुत पसंद आई। अब लड़के ने रोजाना सुबह आते वक्त और शाम को जाते वक्त राहब के पास बैठना शुरू कर दिया। एक दफा वो लड़का अब्दुल्ला शाम के वक्त अपने घर जा रहा था कि उसके रास्ते में एक शेर आ गया। शेर ने रास्ता रोक लिया। सब गांव वाले भी इकट्ठे हो गए। हदीस पाक के अल्फाज हैं कि लड़के अब्दुल्ला ने सोचा कि आज तो मैं ये फैसला करके ही रहूंगा कि राहिब और जादूगर दोनों में से कौन सच्चा है। उसने एक पत्थर उठाया और कहने लगा, ए अल्लाह, अगर राहिब का मामला मेरे लिए बेहतर है तो इस पत्थर से ये जानवर मर जाए। फिर उसको पत्थर से मारा तो वो जानवर मर गया और लोग गुजरने लगे। लड़के ने जान लिया कि राहिब का मामला जादूगर के बिल मुकाबिल उसके हक में बेहतर है। फिर लड़के ने राहिब को उसकी खबर दी तो राहिब ने उस लड़के से कहा, आज तू मुझसे अफजल हो गया है। यकीनन तेरा रुतबा अल्लाह पाक की बारगाह में बुलंद हो गया है और बहुत जल्द अब तू आजमाया जाएगा, और जब तू आजमाया जाए तो बादशाह के सामने मेरा नाम मत लेना। चूंकि बादशाह ईसाइयों के लिए सख्त खिलाफ था और अगर वो बादशाह पर ईमान न लाते तो वो उन्हें कत्ल करवा देता। खैर, वो लड़का एक नहायत आला इबादत गुजार और अल्लाह का सच्चा बंदा बन गया। हजरत सुहेब मजीद रवायत करते हैं कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो लड़का इस कदर अल्लाह की बारगाह में मकबूल हो गया कि वो मादरजात अंधों और कोढ़ के मरीजों को ठीक करने लगा। इसी दौरान बादशाह का एक वजीर अंधा था। उसने जब इस लड़के अब्दुल्ला के बारे में सुना तो बेशुमार तहाइफ लेकर उस लड़के के पास पहुंचा कि मुझे भी बेनाई दे दो। उस लड़के ने कहा, मैं तो किसी को शिफा नहीं दे सकता, शिफा तो अल्लाह ताला देता है। अगर तुम अल्लाह पर ईमान ले आए हो तो मैं अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि वो तुम्हें शिफा दे दे। फिर वो अंधा वजीर अल्लाह पर ईमान ले आया और लड़के की दुआ से उसकी आंखों की बेनाई वापस आ गई। जब वो वजीर दरबार में आकर बैठा तो बादशाह ने उससे पूछा कि किसने तुझे ये आंखें अता की। वो वजीर कहने लगा, मेरे रब ने मुझे मेरी आंखें दोबारा अता की हैं। बादशाह ने गुस्से में पूछा, क्या तुम्हारा मेरे अलावा भी कोई और रब है? वजीर कहने लगा, बेशक मेरा और तेरा रब अल्लाह ताला है। बादशाह ने उसे गिरफ्तार करने का हुक्म जारी किया तो उसने लड़के अब्दुल्ला के बारे में बता दिया। बादशाह ने अब्दुल्ला को अपने दरबार में पेश करने का हुक्म दिया। जब अब्दुल्ला आया तो बादशाह बहुत खुश हुआ और कहने लगा, ए बेटे, तूने बहुत अच्छा जादू सीखा कि तुम अंधों और कोढ़ के मरीजों को भी ठीक करने लगे हो। लड़के ने कहा, मैं तो किसी को शिफा नहीं देता, बल्कि वो तो मेरा अल्लाह है जो मेरी दुआ कबूल फरमाता है। बादशाह ने उसे भी गिरफ्तार करवाया और जब उससे पूछा कि मैंने तुम्हें जादू सीखने भेजा था
تو نے یہ علم کہاں سے سیکھا؟ تو اس لڑکے نے راہب کا نام بتا دیا۔ بادشاہ نے اس راہب کو بھی گرفتار کروایا اور راہب کو حکم دیا کہ اپنے دین سے پھر جا اور مجھ پر ایمان لے آ، نہیں تو تجھے قتل کر دیا جائے گا۔ جب راہب نہ مانا تو بادشاہ نے آرا منگوایا اور راہب کے سر پر مانگ کی جگہ پر رکھ کر اس کے جسم کے 2 حصے کروا دیے۔ اس کے بعد وزیر کو لایا گیا اور اس کے بھی 2 ٹکڑے کر دیے گئے۔ اس کے بعد بادشاہ نے عبداللہ کو پیش کرنے کا حکم دیا جسے اس نے جادو سیکھنے بھیجا تھا۔ وہ آیا تو اس سے بھی یہی کہا گیا کہ اپنے مذہب سے پھر جا۔ اس نے بھی انکار کیا تو بادشاہ نے اس لڑکے کو اپنے کچھ ساتھیوں کے حوالے کیا کہ فلاں پہاڑ پر لے جاؤ اور اسے اس پہاڑی کی چوٹی پر چڑھاؤ، اگر یہ اپنے مذہب سے پھر جائے تو اسے چھوڑ دینا اور اگر انکار کر دے تو اسے پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینک دینا۔ چنانچہ بادشاہ کے ساتھی اس لڑکے کو پہاڑ کی چوٹی پر لے گئے تو اس لڑکے نے کہا، اے اللہ، بے شک تو ہی کافی ہے، مجھے ان سے کسی طرح بچا لے۔ بس اس دعا کے فوراً بعد زلزلہ آیا اور بادشاہ کے سارے ساتھی مارے گئے اور لڑکا دوبارہ بادشاہ کے دربار میں پہنچ گیا۔ لڑکے سے جب بادشاہ نے پوچھا کہ تو کیسے زندہ بچا تو اس نے بتایا کہ مجھے میرے اللہ نے ان سب سے بچا لیا۔ بادشاہ نے پھر اپنے فوجیوں کی ایک کشتی روانہ کی کہ بیچ سمندر میں اس لڑکے کو لے جا کر پھینک آؤ۔ جب کشتی چلی تو لڑکے نے پھر اللہ پاک سے دعا کی، اے اللہ، بے شک تو ہی میرے لیے کافی ہے، مجھے ان سے کسی طرح بچا لے۔ بس فوراً سمندری طوفان آیا اور کشتی الٹ گئی، سب کے سب فوجی مارے گئے، لیکن لڑکا محفوظ رہا اور کسی طرح کنارے پر پہنچ گیا اور سیدھا بادشاہ کے دربار میں پہنچ گیا۔ بادشاہ یہ دیکھ کر گھبرا گیا کہ آخر اس لڑکے کو کیسے قتل کیا جائے۔ چنانچہ لڑکا خود بولا کہ مجھے صرف تم میرے بتائے ہوئے طریقے سے ہی قتل کر سکتے ہو۔ بادشاہ نے کہا، ایسا کون سا طریقہ ہے؟ اس لڑکے نے کہا کہ سارے لوگوں کو ایک میدان میں اکٹھا کرو اور مجھے سولی کے تختے پر لٹکاؤ، پھر میرے ترکش سے ایک تیر کو پکڑو، پھر اس تیر کو کمان کے وسط میں رکھو اور پھر کہو، اس اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے، پھر مجھے تیر مارو۔ اگر تم اس طرح کرو گے تو مجھے قتل کر سکتے ہو۔ پھر بادشاہ نے لوگوں کو ایک میدان میں اکٹھا کیا اور اس لڑکے کو سولی کے تختے پر لٹکا دیا، پھر اس کے ترکش میں سے ایک تیر نکالا اور پھر اس تیر کو کمان کے بیچ میں رکھ کر کہا، اس اللہ کے نام سے جو اس لڑکے کا رب ہے۔ پھر وہ تیر اس لڑکے کو مارا تو وہ تیر اس لڑکے کی کن پٹی میں جا گھسا تو لڑکے نے اپنا ہاتھ تیر لگنے والی جگہ پر رکھا اور مر گیا۔ تو سب لوگوں نے کہا، ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے، ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے، ہم اس لڑکے کے رب پر ایمان لائے۔ بادشاہ آیا اور اس سے کہا گیا، جس سے تو ڈرتا تھا وہی ہوا، یعنی لوگ ایمان لے آئے ہیں۔ بادشاہ نے گلیوں کے دہانوں پر خندق کھودنے کا حکم دیا، پھر خندقیں کھودی گئیں اور ان خندقوں میں آگ جلا دی گئی۔ بادشاہ نے کہا کہ جو شخص اس لڑکے کے دین سے نہ پھرے تو اسے ان خندقوں میں دھکیل دیا جائے۔ روایات کے مطابق وہ خندقیں 30 فٹ گہری اور 10 فٹ چوڑی تھیں۔ بادشاہ کے حکم کے مطابق ان سب لوگوں کو ان آگ والی خندقوں میں گرا دیا گیا جنہوں نے لڑکے کا دین قبول کر لیا تھا۔ انہی میں ایک عورت بھی تھی جس کے ہاتھ میں بچہ تھا۔ جب وہ عورت خندق کو دیکھ کر ڈری تو اللہ پاک نے اس گود میں بچے کو گویائی عطا فرمائی اور وہ بولا، اے امی جان، صبر کریں اور کود جائیں اس خندق میں، کیونکہ ہم حق پر ہیں۔ ناظرین گرامی، مفسرین کے مطابق یہ 523 عیسوی کا واقعہ ہے کہ جب بادشاہ ذو نواس نے نجران کے لوگوں کو جو اللہ کو ایک مانتے تھے انہیں خندقوں میں پھینکوا دیا۔ اسے ہی قرآن مجید نے اصحاب الاخدود کا نام دیا ہے۔ بس اللہ کا عذاب اس بادشاہ پر اس طرح نازل ہوا کہ ان مومن لوگوں میں سے ایک شخص مدد کے لیے حبشہ کے بادشاہ نجاشی کے پاس پہنچا، جس نے فوراً اپنی فوجیں روانہ کی اور ایک بڑی لڑائی کے بعد بادشاہ ذو نواس کو شکست فاش ہوئی اور نجاشی کے کہنے پر بادشاہ ذو نواس اور اس کے حامیوں کو انہی کی بنائی گئی خندقوں میں ڈال کر ہلاک کر دیا گیا۔